पाकिस्तान अवामी तहरीक का मंशूर जारी हो गया। हुक्मरान मंशूर की एक एक सतर को अमली एतबार पे मापने लगे। पाकिस्तान अवामी तहरीक का मंशूर सिर्फ लफ्ज़ों की जादूगरनी नहीं थी, ये आपके बचपन की सोच, कॉलेज के अज़म, यूनिवर्सिटी के ख्वाब और अमली ज़िंदगी की तलखियों का निचोड़ था। ये मिडिल क्लास का मंशूर था, वो मिडिल क्लास जिसने उन्हें परवान चढ़ाया, इज़्ज़त बख्शी, मुतकब्बर और अकड़ी गर्दन वालों से टक्कर लेने की हिम्मत बख्शी। उनकी ये हिम्मत ज़मीनी खुदाओं को नागवार गुजरी, नागवारियत से नफ़रत की बू टपकने लगी। गालबन 24 रमज़ानुल मुबारक का दिन था। अफ्तारी से फारिग होने के बाद आप स्टडी रूम में आ गए। इशा की अजान बुलंद होते ही आपने मुतालिया ख़त्म कर दिया और नमाज के लिए वज़ू करने लगे। सभी कुछ मामूल के मुताबिक था। नमाज इशा और खाने से फारिग होकर आपने दोबारा स्टडी शुरू कर दी। 12:45 पर आपने स्टडी रूम की लाइट ऑफ की और सोने के लिए अपने कमरे में चले गए। नींद आंखों से कोसों दूर थी। आप बेचैनी से बिस्तर पर करवटें बदलने लगे। तबीयत की बेकरारी बढ़ती चली जा रही थी। रात 1:15 बजे के करीब आपके घर पर किसी ने शदीद फायरिंग शुरू कर दी। पूरा घर फायरिंग से गूंज उठा। बच्चे बिड़बिड़ाकर उठ बैठे। फायरिंग इस कदर शदीद थी कि आप कई लम्हों तक बेहिस्सो हरकत अपनी जगह पे खड़े रहे। आपके गार्ड ने जवाबी फायरिंग शुरू कर दी। दोनों तरफ से फायरिंग शिद्दत इख्तियार करने लगी। घर पर ड्यूटी देने वाले गार्ड कुदरतुल्लाह ने अंधेरे में छुपे हमलावरों को ललकारना शुरू कर दिया। यह ललकार खुद इसके लिए ख़तरनाक थी। वो तारीकी में अपना आप बचाने की बजाय ऊंची आवाज़ में बोलकर हमलावरों को अपनी पोजीशन से आगाह कर रहा था। ऐन उसी लम्हे फ़िज़ा में एक दिलरोज़ चीख उभरी। यकलख्त फायरिंग थम गई। आप समझे कि कुदरतुल्लाह फायरिंग का शिकार हो चुका है। आप बेख्तियार होकर बाहर की तरफ भागे। वो गार्ड ही नहीं, भाई भी था। आपसे बर्दाश्त न हो सका कि उसे कोई तकलीफ़ पहुंचे और आप यूं अंदर बैठे रहें। खतरे की परवाह किए बगैर आप फुर्ती से मरकज़ी दरवाजे पर पहुंचे और एक झटके से दरवाज़ा खोल दिया। कुदरतुल्लाह ने बिल्कुल सामने पोजीशन संभाली हुई थी। वो हाँफती हुई आवाज़ में बोला, भाग गए कुत्ते, एक को पूरा ब्रेस्ट लगा है। किधर है वो? साथी उठा कर ले गए हैं। जाओ फौरी तौर पर लाहौर की हस्पतालों में बंदे दौड़ा दो। मुझे वो ज़ख्मी हर कीमत पर चाहिए। कुदरतुल्लाह सेक्रेटरीट की तरफ दौड़ गया। अहले इलाका जाग चुके थे। मकानों की बत्तियां धड़ाधड़ रोशन होने लगीं। देखते ही देखते सैकड़ों लोग घर के सामने जमा हो गए। सेक्रेटरीट में इतला होते ही आग सी लग गई। चाहने वाले अपने घरों को खुला छोड़कर पैदल ही दौड़ पड़े। कातलाना हमले की इतला चारों तरफ फैल गई। 50 मिनट तक फायरिंग होती रही, मगर पुलिस के कानों में जूं तक न रेंगी। हर रात घर के करीब नाका लगाने वाले पुलिस एहलकार आज सारी रात गायब रहे। इलाके में गश्त करने वाली मोबाइल पुलिस के एहलकार पिछली गलियों में खड़े सिगरेट फूंकते रहे। इस कातलाना हमले का मकसद क्या था? क्या हमलावर पकड़े गए? हमलावर कौन थे? आपने गुजरे वाक़या पर बच्चों को तसल्ली दी और ख़ुद कमरे में बैठकर हालात पर गौर करने लगे। उस वक्त गुलाम इसहाक खान पाकिस्तान के सदर, बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म और मियाँ नवाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब थे। आपने कोई लम्हा ज़ाया किए बगैर बेनज़ीर भुट्टो से रब्ता करने का फ़ैसला कर लिया। ऐन उसी वक्त टेलीफोन की घंटी बज उठी। हेलो सर, मैं वज़ारत दाखिला से हूँ। आप खैरियत से तो हैं? हैरानी की बात थी, अभी गार्ड ने आईजी को इतला भी नहीं की थी और महकमा दाखिला वालों को हमले की खबर भी हो गई। हाँ, मैं खैरियत से हूँ सर, आप फिक्र न करें, हमलावर जल्द गिरफ्तार हो जाएंगे। क्या आपको उनके बारे में इल्म है? वो बुखला गया। नहीं सर, मेरा मतलब ये नहीं था। ठीक है, फिर बात करेंगे। आपने रिसीवर पटक दिया। सुबह होते ही कातलाना हमले की खबर पूरे मुल्क में फैल गई। एहतजाजी मुजाहरे शुरू हो गए।
عوامی تحریک کے کارکنان نے پورے پاکستان میں مظاہروں کا آغاز کر دیا۔ آپ نے وقت ضائع کیے بغیر صحافیوں کو جائے وقوع کا معائنہ کروایا۔ انتظامیہ کے افسران نے بھی گھر کے دروازے پر ڈیرے ڈال لیے۔ انتظامیہ والے احتجاج رکوانا چاہتے تھے، لہٰذا آپ نے تمام تنظیمات کو پاکستان بھر میں مظاہرے کرنے سے روک دیا۔ عوام کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے حکومت نے رات 9 بجے کے خبرنامے میں مجرموں تک پہنچنے کے لیے جوڈیشل انکوائری کروانے کا اعلان کر دیا۔ جسٹس فضل کریم کو جوڈیشل انکوائری کے لیے نامزد کیا گیا۔ تحقیقات شروع ہو گئیں اور پھر اچانک ایک دن جوڈیشل انکوائری بورڈ توڑ دیا گیا۔ آپ ہکا بکا رہ گئے۔ جسٹس فضل کریم کی انکوائری ماسٹر مائنڈ کو بے نقاب کرنے والی تھی کہ ماسٹر مائنڈ نے جسٹس فضل کریم کو بے اختیار کر دیا۔ آپ نے اس ناانصافی پر عدالتی تحقیقات کا بائیکاٹ کر دیا۔ دوسری جانب جسٹس حسن اختر کو نامزد کر کے یک طرفہ انکوائری شروع کروا دی اور بالآخر ایک دن اچانک ہی اس تحقیقاتی کھیل کا ڈراپ سین ہو گیا اور اس قاتلانہ حملے کو ڈرامہ قرار دے دیا گیا۔ متاثرہ فریق کی غیر موجودگی میں ہی فیصلہ سنا بھی دیا گیا اور اخبارات میں خبر بھی چھپوا دی گئی کہ آپ نے جوڈیشل کمیشن کا سامنا کیا اور سوالات کے جوابات بھی دیے، جبکہ حقیقت یہ تھی کہ آپ نے سرے سے اس کمیشن کو قبول ہی نہیں کیا تھا۔ اس واقعہ کو کئی سال بیت گئے مگر اس ریکارڈ کی نقل آپ کو آج تک نہیں مل سکی۔ نظام عدل کی اس سے بڑھ کر بے بسی اور کیا ہو سکتی ہے کہ تحقیق سے فیصلے تک ہر بات پوچھ کر لکھنی پڑے۔ نواز شریف نے ایک نئے انداز سے اعلان جنگ کر دیا تھا، ایسا اعلان جنگ جس میں سیاسی نہیں جانی نقصان بھی ممکن تھا۔ خیر اسمبلی ٹوٹ چکی تھی، بھٹوازم کا زوال شروع ہو گیا، نئے الیکشن کا اعلان کر دیا گیا۔ آپ نے بھی پوری قوت سے الیکشن میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا۔ امیدواروں کی لسٹیں تشکیل دی جانے لگیں، پورے پاکستان کے ہنگامی دورے شروع ہو گئے۔ الیکشن کیسے رہے، نتائج کیا نکلے، الیکشن کس بنیاد پر لڑے گئے، جاننے کے لیے اگلی قسط کا انتظار کیجیے۔ وہ شخص جو بے سر و سامانی کے عالم میں جھنگ کی دھرتی سے اٹھا، نامساعد حالات میں فکری و نظریاتی محاذ پر عالمگیر تحریک منہاج القرآن برپا کرنے کے بعد اب پاکستان میں سیاست کے میدان میں زور آزمائی کرنے کے لیے وقت کے جاگیرداروں، سرمایہ داروں اور وڈیروں کو للکرے مار رہا ہے۔ انجام کار کیا ہوگا؟ کیا انقلاب مصطفی انقلاب کا خواب شرمندہ تعبیر ہو پائے گا؟ اس عام ترین سوال کا جواب آئندہ اقساط میں ملے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں، لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔